अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 31 दिसंबर 2021। वीडियो से पहले ये बात हो रही थी कि भाई साहब तारीखें याद रखती हैं आपने, बगाया इतना हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले जो दौरान सर्विस इंतकाल कर चुके थे मुलाजमीन, प्राइम मिनिस्टर असिस्टेंट पैकेज के तहत भर्ती मुलाजमीन, उन मुलाजमीन के बच्चों का कर्ज था ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलायंस के ऊपर, मेरे ऊपर, मेरी टीम पे, जो तमाम यूनियंस एसोसिएशंस मेरे साथ खड़ी हुई थी उनके ऊपर। ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर जनाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने प्राइम मिनिस्टर असिस्टेंट पैकेज के तहत भर्ती मुलाजमीन के बच्चों की जो है मुस्तकली की जो है वो मंजूरी दे दी है। ये ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ। इसके साथ साथ दीगर जो डेली वेजेस कॉन्ट्रैक्ट एडहॉक मुलाजमीन थे, उसके लिए हमने कहा था कि मंदुखेल कमेटी को वो केस रेफ़र किया जाए। तमाम मुलाजमीन ने इसके ऊपर नज़र रखनी है। 15 दिन का टाइम दिया गया है। इस मैसेज को शेयर भी करें। 15 दिन की जो है डायरेक्शन दी है कि 15 दिन के अंदर इन बच्चों को मुस्तकिल करके जो है रिपोर्ट पेश की जाए। इसके साथ साथ ज़रा मैं तपा बैठा हुआ था पिछली वीडियो में, अपग्रेडेशन के हवाले से जो है समरी जो एहसन इकबाल साहब ने, अब्दुर्रहमान खान कांजू साहब ने और अयाज सादिक साहब ने हमारे साथ कमिटमेंट की थी, वो समरी भी जो है इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को भेजी गई थी और इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न से आज के दिन ही 2 से ढाई घंटे के अंदर वो समरी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस जा चुकी है उनकी हतमी मंजूरी के लिए। इंशाअल्लाह ताला वो समरी भी मंजूर होगी। कुछ टेक्निकल चीज़ें इन्होंने डाली हैं जिसमें मुलाजमीन को थोड़ा सा नुकसान है, वो इंशाअल्लाह ताला आपके हकूक़ का पहले भी दिफा करते रहे हैं, आइंदा भी करेंगे। साथ साथ आगाह करता रहे। तो मेरे साथी कहते हैं कि आप ये ना बताया करें, मगर ये मेरा फ़र्ज़ बनता है। कोई पॉजिटिव या नेगेटिव जहाँ पे आ रही हो, अपने मुलाजमीन को उसमें एतमाद में लेके रखूँ, बता के रखूँ। तो वफाकी मुलाजमीन जो महरूम मुलाजमीन हैं, ग्रेड 1 से लेके 5 तक 2 स्केल, 6 से लेके 15 तक 1 स्केल, ग्रेड 16 को जो है 1 इंक्रीमेंट, यूडीसी जो है सूबे की तर्ज के ऊपर, इसकी जो है अप्रूवल जो है फाइनेंस ने और स्टैब ने दे दी है। इंशाअल्लाह ताला प्राइम मिनिस्टर इसकी हतमी मंजूरी देंगे। इसके साथ साथ वाज़ेह करता चलूँ कि सिर्फ आपका वफाक के अंदर टाइम स्केल प्रमोशन का फार्मूला चल रहा है। जो ग्रेड 16 के साथी इस वक्त परेशान हैं, उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था कि ग्रेड 19 तक जो है वो जाएंगे, बट उसके लिए आपको लेंथ ऑफ सर्विस 10 साल, 8 साल और 8 साल जो है वो पूरा करना है। आपका वो बेनिफिट भी इंशाअल्लाह ताला एग्जिस्ट कर रहा है। अब आ जाते हैं जो असल हमारा मुद्दा था, तनख्वाहों में तफरीक के हवाले से। आज पंजाब के अंदर दोबारा से वो इजाफा कर दिया गया। सिर्फ सेक्रेटेरिएट के अंदर उन्होंने जो है सेक्रेटेरिएट अलाउंस को 50% से 100% पे लेके गए हैं। पे एंड पेंशन कमीशन की जो सिफारिशात आई हुई हैं, इंशाअल्लाह ताला हम हुकूमत का शुक्रिया भी अदा करेंगे, कन्वेंशन भी करेंगे, और जो छोटी सी निटिग्रिटी है वो इंशाअल्लाह ताला जब हम कन्वेंशन करेंगे वज़रा के साथ तो हम उनको कह के वो उसमें से निकलवा भी देंगे। वाज़ेह करता चलूँ कि ये वो अपग्रेडेशन है जो 2014 से सूबों में हुई थी, वफाक में नहीं थी। सर पे बैठ के बजट से पहले हमें बहुत उम्मीदें थी, समरी छुपा के ये अप्रूवल ली गई थी कि मिनिस्ट्रियल पोस्टें और ये करने की ज़रूरत ही नहीं है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह हमने कायल किया, ये करवाया। और एक और चीज़ मैं वाज़ेह करता चलूँ कि जो सिमिलर कैडर्स हैं, अपग्रेडेशन के हवाले से हम पॉलिसी बनवा चुके हैं। जिन जिन साथियों के केसेस पहले से आए हुए थे या जो समझते हैं कि उनके सिमिलर कैडर की वजह से ये चीज़ें रहती हैं, वो उस कमेटी के अंदर जाएंगे। शायद ये इतने कैडर्स ना होते तो हम फिल फोर करवा लेते, क्योंकि डिफेंस पेड सिविल एम्प्लॉयज़ और ये मिला के 4600 कैडर्स ये बनते हैं। तो ये वन गो के अंदर इनकी अपग्रेडेशन करना उस तरह से पॉसिबल नहीं था। पोस्टों की ये जहन में रखें, क्योंकि तमाम इदारों के अंदर जो पोस्टें हैं उनके सर्विस स्ट्रक्चर्स जो है अलग-अलग हैं। अपने हिस्से की लड़ाई लड़ चुके कायदीन,
میں تمام یونینز ایسوسیشنز جو اس تحریک میں میرے سانہ بشانہ کھڑی تھیں بلکہ مجھ سے آگے بھی تھے، جس میں سی ڈی اے لیبر یونین امان اللہ خان صاحب، لیبر یونٹی آف ISCO عاشق خان صاحب، ایجوکیشن سے ہمارے ساتھی اظہر روان صاحب، شفقت رسول صاحب، مسعود صاحب، نیشنل سیونگ سے مبین صاحب، پوسٹ آفس سے راجہ بلال صاحب، ہمارا ہاؤسنگ فاؤنڈیشن سے مدثر صاحب، ISCO سے تو میں بتا چکا عاشق خان صاحب، وابڈا پیغام یونین، فیڈرل سیکریٹریٹ کی کور کمیٹی ساتھی ابھی بھی میرے ساتھ موجود ہیں، PWD سے ہمارے ساتھی شوکت سلیری صاحب، نو منتخب ہمارے جنرل سیکرٹری اسلام الدین صاحب، دیگر ساتھی ہمارے ساتھ تھے، ریلوے ورکر یونین سے ہمارے ساتھ وسیم صاحب تھے، کیریج فیکٹری سے، ریلوے پریم یونین سے جدون صاحب اور یہ ساتھی تھے، لالا پرویز، علی صاحب، کچھ ساتھیوں کے نام نہیں لے پا رہا، بھول جاؤں گا، جن ساتھیوں کے نام نہیں لے سکا ہوں ایڈوانس میں معذرت، کیونکہ لڑائی اسی کے اوپر ہوتی ہے۔ آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ، اور یتیموں کی دعا کہا جاتا تھا اور سنا بھی تھا کہ اللہ تعالیٰ سنتا ہے، اور سب سے پہلے آپ کا کام ہوا ہے جو پہلے ایجنڈوں میں بھی نہیں تھا۔ اب اصل ٹارگٹ ہے تنخواہوں میں تفریق کے خاتمے کا۔ میں پہلے بھی اس کا ذکر بارہا کر چکا کہ یہ معاملات حل ہو چکے، اس کنونشن کے اندر ہم انشاءاللہ تعالی دیگر مطالبات رکھ بھی دیں گے، اور اپنی ذمہ داریاں بھی جو ہیں میں جس شخص کو موضوع سمجھوں گا اس کے حوالے کروں گا، کیونکہ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں جو آپ نے پیار اور محبت دیا، مگر یہ پاسبل نہیں ہو سکتا کہ جو مٹھی بھر لوگ ہوں ان کو لے کے اور میں خود جو ہے آگے لگایا اور ہزاروں لاکھوں ملازمین گھروں میں بیٹھ کے تماشا دیکھتے رہیں۔ میرا ضمیر کم از کم اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ میں ان ساتھیوں کو، یا جو سینکڑوں یا ہزاروں ساتھی جو ہیں لاکھوں ملازمین کا مقدمہ لڑتے رہیں، صرف ان کو آگے لگا کے رکھیں اور دیگر گھروں میں بیٹھ کے مزے کریں، فیس بک پہ بیٹھ کے عجیب و غریب ڈیمانڈز اور خواہشات کا اظہار کریں۔ مطالبات تب ہی پورے ہوتے ہیں جب لیڈرز کی نیک نیتی ہوتی ہے اور ملازمین بھی اپنا حق لینے کے لیے سنجیدہ ہوتے ہیں۔ جتنے بھی لوگ احتجاجوں میں آتے رہے، آپ کا میں حد سے زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں، کیونکہ اکیلا میں کچھ بھی نہیں تھا، یہ آپ لوگوں کی بھاری تعداد تھی کہ ہم نے مجبور کیا اور بڑا مثبت انداز میں ہم نے اپنا مقدمہ لڑا، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے وعدہ ہے کہ جس کے حوالے بھی میں قیادت کروں گا وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا مقدمہ بہترین طریقے سے لڑے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اس میسیج کو شیئر کریں، اور ایٹ دی اینڈ تمام ڈیلی ویجز کنٹریکٹ ایڈ ہاک کنٹیجنٹ ملازمین سے یہ پیغام ہے کہ 15 دن کے اندر اندر میک شیور کریں کہ آپ کے نام جو ہے مندو کھیل کمیٹی کے حوالے سے ریگولرائزیشن کر کے آرڈر جائیں، بصورت دیگر آپ رابطہ کر سکتے ہیں تمام اپنے ادارے کے ناموں کے ساتھ، تاکہ ہم متعلقہ منسٹری یا ادارے کو پرسو کر کے اس کو میک شیور کروائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بڑا واضح پیغام ہے، انتظامیہ بھی دیکھ رہی ہے، میرے سننے میں یہ آ رہا ہے کہ صوبوں میں تو اضافہ کیا جا رہا ہے، اور وفاقی سیکریٹریٹ میں جو سب سے مظلوم تھے ان کے ایگزیکٹو الاؤنس کے اندر بے شک مل گیا ان کو، اس کو کاٹا جا رہا ہے یا ختم کیا جا رہا ہے، ہم اس کی بھرپور مذمت بھی کریں گے، کیونکہ اسی کو بنیاد بنا کے یا دیگر اداروں کو اگر کسی نے خاتمہ کرنا ہے تو سب سے پہلے صوبوں میں ختم کرے، پھر اس کے بعد جتنے بھی طاقتور ادارے ہیں 11 لاکھ 14 لاکھ میں سے جو لے رہے ہیں 100% سے اوپر، ان کو ختم کیا جائے، اور پھر وفاقی سیکریٹریٹ کے افسران کی طرف کوئی رخ کرے۔ جو کٹوتی ہونے جا رہی ہے یہ بھی مصدقہ اطلاعات ہے ہمیشہ سے، انتہائی افسوسناک عمل ہے، اور اس کی میں بھرپور مذمت بھی کرتا ہوں، اور اس کے خلاف انشاءاللہ تعالی ہم کھڑے بھی ہوں گے اپنے آفیسرز کے ساتھ۔ بہت شکریہ۔